रबीउल अव्वल का बाबरकत महीना, रहमतों का महीना, यही वो माह मुक़द्दस है कि जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनी नौ इंसान पर बिलखुसूस और कुल आलम पर बिलउमूम एहसान अजीम फरमाया। अपनी बेमिसल नेमतों में से सबसे कीमती नेमत हमें अता फरमाई, यानी आकाए दो जहां, सरवरे सरवरां, खातमुन नबिय्यीन, खातमुल मुरसलीन, रहमतुल लिल आलमीन, हुजूर अहमदे मुजतबा हजरत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। रबीउल अव्वल यही वो बाबरकत माह मुबारक है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में तशरीफ लाने से जुल्मत, जिहालत और अंधेरे का खातिमा हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से चार सू नूर, हिकमत और रोशनी फैल गई। अरब के सहरा में वो फूल खिला कि जिसके रंगों से बेरंग दुनिया में रंग बिखर गए। वो फूल खिला कि जिसकी खुशबू से जमाना महक उठा। दुनिया भर के मुसलमान उशाक़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी विलादत की खुशी में अपनी अपनी रिवायात के मुताबिक खुशी, मुसर्रत और अपनी अक़ीदत का इजहार करते हैं, और ये हमारे ईमान का हिस्सा और अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क़ व वारफ़तगी के इजहार का जरिया है। मगर क्या कीजिए कि बदकिस्मती से इस मोहब्बत और अक़ीदत भरे मौके को भी हम अपनी बेएतदाली की वजह से मुतनाज़े बना देते हैं। इस खूबसूरत और चाहतों भरे दिन को भी हम अपनी लाइल्मी, बेबसीरती और मसलकी अनापरस्ती की बदौलत बिदआत का जरिया बना देते हैं। जरा गौर फरमाइए कि बातिल फिरकों की नकाली में हम भी शबीहात के निकालने में लग जाते हैं। खाना-ए काबा और रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शबीह निकालना और लोगों का इनसे तबर्रुक हासिल करना और मन्नतें मुरादे मांगना, ढोल पीटना, बैंड बाजे बजाना, साजो मौसीकी के साथ नाते पढ़ना, भंगड़े डालना, दूसरे लोगों को ईज़ा और तकलीफ पहुंचाना, खवातीन का भड़कीले लिबास पहनकर बाहर निकलना, बड़े बड़े स्पीकर और डेक लगाना और गाने और मौसीकी की सुरताल और उस पर डांस और नाचना, ढोल ढमक्के पर चंद मन चले भंगड़ा डालकर नाऊज़ बिल्लाह आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी मनाई जा रही है। और अब तो पिछले 1-2 बरसों से बाकायदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सालगिरह मुबारक के केक भी तैयार होने लगे हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बिजली चोरी करके अपनी गलियों, बाजारों और मकानों को रंग बरंग बरक़ी कुमकुमों से सजाना, जबकि दूसरी जानिब फर्ज नमाजों को जाया करना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद के नाम पर आपकी शरीयत की मुखालिफत की जा रही है। खुदारा सोचिए कि यह बाइसे सवाब है या गुनाह। खुबाश नौजवान फुहश हरकतें करते हैं। जुलूस में मुख्तलिफ गाड़ियों पर फिल्मी गानों की रिकॉर्डिंग चलती है और नौजवान लड़के फिल्मी गानों की धुनों पर नाचते हैं। नमाज के औकात में जुलूस चलता रहता है। उधर मस्जिद के मीनार पुकारते हैं कि हय्या अलस्सलाह, मगर ये जुलूस चलते रहते हैं। मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तक़द्दुस पर ऐसे जुलूस बदनुमा दाग हैं। क्या यही वो इस्लाम है जो आज से 1400 बरस कबल पैगम्बर इस्लाम ने अपनी जान जोखिम में डालकर बदरो उहद के मारके लड़कर अपने खानदान का लहू देकर सहाबाए किराम की जानें कुर्बान करके हमें दिया था? क्या हम गलत रास्ते के राही तो नहीं बन रहे? दरअसल हम मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी मनाने के बजाय जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में महज अपने नफ्स को राजी करने में लगे हैं। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसी मोहब्बत और कैसा इश्क है कि जिस दीन की खातिर वो सारी जिंदगी अजियतें सहते रहे। हमने अपनी अना और नफ्स परस्ती में इसी दीन की बिदआत और खुराफात से शक्ल बिगाड़ के रखती है।
میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم منانا بلا شک و شبہ ایک بابرکت اور باعث سعادت فعل ہے۔ شرعی حدود کے اندر اور کسی بھی قسم کی خود ساختہ قیود اور محرمات سے پاک مجالس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انعقاد اور ان میں شمولیت میں قطعاً کوئی حرج نہیں ہے، اور اکابرین امت نے نہ صرف اس کے جواز میں فتویٰ دیا بلکہ اس میں شامل ہونا باعث سعادت لکھا ہے۔ لیکن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر بدعات کو فروغ دینا، جھنڈیوں اور قمقموں سے گلیاں بازار سجانا، جس کے لیے بجلی چوری کی جائے، دن مخصوص کر کے جلوس نکالنا، ڈھول تاشوں کے ساتھ نعتیں پڑھنا، اہل رفس کے تازیوں کی نقل میں خانہ کعبہ اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ بنانا اور ایسی ہی متعدد بدعات کا اسلام کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں ہے۔ چنانچہ یہی وہ مفاسد ہیں جن کی وجہ سے حنفی بریلوی علماء اب خود ان محافل میلاد و جلوس سے نالہ ہیں۔ بریلوی علماء کرام میں سے مولانا غلام رسول سعیدی شرح مسلم میں کہتے ہیں کہ یہ جلوس بدنما داغ ہیں، ان کو بند ہونا چاہیے۔ اسی طرح علامہ طاہر القادری اپنی کتاب میلاد النبی میں ان جلوسوں کے مفسدات بیان کر کے ان کو بند کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بریلوی جید عالم دین مفتی منیب الرحمان روزنامہ جنگ 25 دسمبر سن 2015 کے کالم میں ان مروجہ میلادی جلوسوں پر تنقید کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ نہ تو یہ ضروریات دین میں سے ہیں اور نہ ہی ضروریات مسلک اہل سنت والجماعت میں سے ہیں۔ جشنوں کے موقع پر جلوس نکالے جاتے ہیں، یہ ضرور ہے کہ آداب کو ملحوظ رکھا جائے۔ جلوس میں بے ہنگم شور شرابہ، مرد و زن کا اختلاط اور بدنظمی اور لاؤڈ سپیکرز کا شور و غوا نہیں ہونا چاہیے۔ لوگوں کو ہدایت کی جائے کہ وہ باوضو ہو کر جلوس میں شامل ہوں، درود پاک پڑھتے ہوئے جائیں۔ جب نماز کا وقت آئے تو باجماعت نماز ادا کریں، کیونکہ فرض نماز کے وقت میں فرض نماز ادا کرنا یہ فرض ہے، اور اگر ہم جلوس نکالتے ہیں عشق مصطفیٰ میں اور نماز نہیں پڑھتے تو یہ پھر سچا عشق مصطفیٰ نہیں ہے، اور سچی محبت و عقیدت مصطفیٰ یہی ہے کہ آپ کی تعلیمات کی بھی اتباع کی جائے، آپ کی اطاعت و اتباع کو اپنا شعار بنایا جائے۔ تمام خطباء اور واعظین کو حضور کی تعلیمات بھی بیان کرنی چاہیے تاکہ لوگوں کو دین کے بارے میں آگہی حاصل ہو۔ تنظیم اتحاد امت کے زیر اہتمام 100 سے زائد مفتیان کرام اور علماء کرام نے ضابطہ اخلاق جاری کر دیا۔ ضابطہ اخلاق میں کہا گیا ہے راستوں کو بند کر کے محفل میلاد منعقد کرنے کے بجائے مساجد، مدارس یا پھر کسی کھلے گراؤنڈ یا ہال میں محفل میلاد منعقد کی جائے۔ نعت خواں حضرات فلمی گانوں کی طرز پر نعتیں پڑھنے سے گریز کریں۔ غریبوں، مسکینوں، محتاجوں، بیماروں، یتیموں اور بیواؤں کی عملی مدد بھی کریں۔ ماہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دوران غریب بستیوں میں کھانا تقسیم کریں، غریب بیماروں کو مفت دوائیں فراہم کریں، قرض داروں کی قرض کی ادائیگی کے لیے تعاون کریں۔ اس بات کا خاص خیال رکھا جائے کہ ہمارا کوئی بھی عمل سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے منافی نہ ہو۔ ربیع الاول شریف کے دوران سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موضوع پر تحریری اور تقریری مقابلے کروائے جائیں، اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موضوع پر لٹریچر شائع کر کے تقسیم کیا جائے۔ گھروں میں محدود پیمانے پر درود شریف پڑھنے کی چھوٹی محافل کو بھی فروغ دیا جائے۔ ہر محفل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک بیان کی جائے۔ آپ کا اپنوں، غیروں اور دشمنوں کے ساتھ بھی حسن سلوک اور ہمسایوں کے حقوق کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان بیان کیے جائیں۔ آقائے نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کائنات